मादर तोहमत तुम्हारे इश्क की किस नंबर 64। राइटर हादिया मुगल। यज़दान कमरे में आया तो ताबीर कंफर्ट ओढ़े बेड पर नीम दराज थी। सफ़ेद मैक्सी अब बेज़ेब तन किए हुए थी। यज़दान जानता था वो उसे दिखाया बिना चेंज नहीं करेगी। यज़दान को देखते वो अपनी टांगें समेट कर बेड क्राउन से टेक लगाए बैठ गई। यज़दान शूज़ उतरता मुसलसल ताबीर को देख रहा था। उसकी निगाह का ताबीर को बाखूबी एहसास था, लेकिन वो आंखें नहीं खोलना चाहती थी ताकि उसका फसून ना टूटे। उसका दिल और सुकून हो जाता था जब वो उसे देखता था। कुछ देर बाद वो चेंज किए ताबीर के पास आए तो वो हनूज उसी पोजीशन में थी। यज़दान बेड पर बैठकर उसकी गोद में सर रखते लेट गया। ताबीर बंद आंखें खोले सीधी हुई और यज़दान की जानिब देखने लगी। क्या हुआ यज़दान, तुम ठीक हो? ताबीर ने घबरा कर पूछा। जी बिल्कुल, बल्कि आज मैं बहुत खुश हूँ। आज रोज़ का फ़र्ज़ अदा हो गया, जो मेरे लिए एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। उसने ताबीर के दोनों हाथ सीने पर रखे तो वो मज़ीद आगे हुई। तुम्हारे चेहरे से पता चल रहा था आज यज़दान कितना खुश है। आपको कैसे पता चला? क्योंकि खुशी में तुम्हारा चेहरा सुर्ख हो जाता है। मतलब आप मेरे चेहरे को देखती रहती हैं। हाँ, क्योंकि यह चेहरा मुझे दुनिया में सबसे ज़्यादा अजीज़ है। ये चेहरा मेरी हर खुशी की वजह है और मैं चाहती हूँ हमारी बेटी या बेटे में भी सिर्फ तुम्हारा अक्स हो। उसने यज़दान की पेशानी पर अपने लब रखे तो यज़दान चंद पल साकत रह गया था। ताबीर, ये ख्वाहिश बहुत ज़्यादा है, उसने सरसराती अंदाज में कहा। ये मेरी मोहब्बत है यज़दान, जो तुमसे बेपनाह बेइंतहा है। उसने यज़दान के बालों में उंगलियां चलाएं। नरम बाल उसकी पोरों को पुरसकून करने लगे और जो सुकून यज़दान के वजूद में उतरा वो बयान से बाहर था। मेरे पास आपकी मोहब्बत के बराबर का जवाब नहीं है, वो लब दबाए मुश्किल बोला, जैसे ज़ब्त कर रहा हो। तुम्हारी मोहब्बत का पैमाना कोई नाप भी नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारी मोहब्बत इख्तियार से बाहर है। यज़दान खामोश रह गया। कोई जवाब उसके पास बाकी नहीं रहा था। यज़दान, एक बात पूछूं? वो उसके शर्ट के बटनों से छेड़छाड़ करती वो यज़दान की सारी हैसियत अपनी जानिब मोड़ चुकी थी। यज़दान ने शर्ट के बटनों से हाथ हटाकर दोबारा अपने बालों पर रखे तो ताबीर एक बार उसके बालों में अपनी अपनी उंगलियां चलाने लगी। आप कभी मुझसे इजाज़त मत मांगिएगा, बस पूछ लीजिएगा, क्योंकि आपके मामले में हाकिम के बजाय मुझे माकूम बनना पसंद है। उसने ताबीर को अपने चेहरे की जानिब झुकाया। ताबीर की आंख से बहता कतरा यज़दान के गाल पर गिरा। उसने अपने गाल पर नमी महसूस की और फिर सामने देखा वो रो रही थी। ताबीर, वो फौरी उठा और उसे खुद में समेट गया था। आप रो क्यों रही हैं? क्या मेरे किसी अमल ने आपको तकलीफ़ दी है? उसकी आवाज़ में शदीद बेचैनी थी। उसने नफ़ी में सर हिलाया। फिर मुझे बताएं, क्यों रो रही हैं? वो बेकरार हो चुका था। मुझे वो दर्जा ना दो जिसके मैं काबिल नहीं। मैंने 4 साल तुमसे नफ़रत की और अब मुझे अफसोस होता है कि मैं एक सच्चे शख्स से नफ़रत करती रही। उसकी आवाज़ में शदीद अफसोस था और मुझे खुशी होती कि मैंने एक 4 साल एक लड़की से बेइंतहा मोहब्बत की, जो मोहब्बत के करने के काबिल बनाई गई थी। ताबी ने भीगी आंखों से यज़दान को देखा। 4 साल थोड़े नहीं होते यज़दान, और मैं 4 साल नफ़रत करती रही, पर फिर भी तुम्हारी मोहब्बत जीत गई, तुम्हारा सब्र जीत गया। वो बेबसी से बोली। यज़दान उसे सीधा करता लेटा और उसका सर अपने सीने पर रखे उसे इन लम्हात से बाहर निकालने के लिए उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा, जबकि ताबीर मज़ीद उसकी असीर हुई। वो शख्स उधार नहीं रखता था। ताबीर के आंसू थम गए। अब सिर्फ राहत आमेज लम्हात थे जो दोनों के दरमियान ठहरे हुए थे। बिल्कुल, मेरा सब्र जीत गया ताबीर, मेरी मोहब्बत भी जीत गई। और अगर मुझसे पूछे कि मैंने ये 4 साल कैसे गुजारे हैं, कहूँगा सब्र जबर करके अजर के भरोसे गुजार दिए, और मेरा अजर आज मेरे सामने है। उसने ताबीर के बालों पर लाभ रखे। ताबीर का रूम रूम उसकी मोहब्बत का शुक्रगुजार होने लगा। यज़दान, जी बोलें? उसने ताबीर के बाल सहलाए। कहा, मैं चाहती हूँ कि मैं अपने बेतुकाना नफरत को सजा दूँ। बिल्कुल भी नहीं, वो ताबीर की बात काट गया। ताबीर सीधी हुई। क्यों? मैं आपको कोई सज़ा नहीं देना चाहता। पहले मेरी सज़ा तो सुन लो, फिर बेशक जो मर्जी ही कहना। नहीं, मुझे दिलचस्पी नहीं है। यज़दान, ताबीर ने उसे घूरा। अच्छा बताएं? वो मुँह बनाए बोला। मेरी ये सज़ा है कि अगले 4 साल तक, बल्कि 4 साल क्यों, ताउम्र तुम मुझसे मज़ीद शिद्दत से चाहो, मेरी हर बात मानो कि मेरी पागल से नफरत शिकस्त से 2 4 हो जाए। ताबीर, वो चिढ़ कर बोला। संजीदगी भरे माहौल में वो लड़की वहाँ से मजाक का रंग ढूंढ लाती थी जहाँ उस रंग का शैबा भी नहीं होता था। सज़ा शायद आपको मिलनी है, आपको मुझसे मोहब्बत करनी है। उसने ताबीर को देखा, जिसके चेहरे पर शरीर मुस्कान वाज़े थी। यज़दान, नफरत भी तो मैंने तुमसे की थी, वो मासूमियत से गोया हुई थी। तो मोहब्बत भी आप करें, रोज़ मुझसे इजहार करें,
روز مجھے بتائیں کہ نوفل یزدان، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، میری 4 سالہ نفرت بے فضول تھی۔ وہ روانی سے بولا، زیادہ مت پھیلو، روز اظہار کرو۔ وہ یزدان کی نقل اتارے بولی۔ یزدان اسے صدمے سے گھور کر رہ گیا۔ تعبیر کا کہکا نکلا تھا، کتنے پیارے لگ رہے ہو، بالکل ایک کیوٹ سے بچے کی طرح۔ اس نے یزدان کے دونوں گال کھینچے۔ وہ مزید چڑھا تھا، بچہ نہیں ہوں میں۔ اس نے تعبیر کے ہاتھ ہٹائے، وہ مزید ہنس کر لوٹ پوٹ ہونے لگی۔ کیوٹ بیبی تعبیر، وہ بیڈ سے اترتی کھل کھلائی تھی، مجھے بچہ مات کہیے گا ورنہ میں سخت ناراض ہو جاؤں گا۔ کیوٹ بیبی کہا ہے، بچہ تو نہیں کہا۔ وہ چڑھانے سے باز نہیں آیا۔ یزدان جارحانہ طیبہ لی اس کی طرف بڑھا۔ تعبیر نے چند قدم ہی آگے لیے تھے جب یزدان اسے پکڑ چکا تھا۔ اس کے کہہ کے بڑھنے لگے تھے، مت بولیں، اس کیوٹ بچے نے سب کے ناک میں دم کیا تھا، اسپیشل تعبیر ملک صاحبہ کے۔ کیسے بھول سکتی ہوں کہ یہ کیوٹ بچہ ایک نمبر کا بدتمیز بد دماغ جنونی آدمی ہے۔ وہ مسکراہٹ پر قابو پائے بولی، صرف آپ کے معاملے میں۔ تعبیر کے سماعت کو چھوئے وہ گھمرتا سے بولا، کسی اور کے معاملے میں ہوئے بھی تو جان لے لوں گی۔ وہ یزدان کے پیٹ پر کوہنی مارتی نخوت سے بولی۔ یزدان آہ برتا اسے شدت سے جکڑ چکا تھا۔ وہ اپنی سانسیں بحال کرتے کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی۔ اس کا سامنا کرنے کا سوچتی، وہ کبھی سرخ ہو جاتی تو کبھی گھبرا کر لب تر کرنے لگتی۔ آریان شاید زین وغیرہ کے ساتھ تھا، بھی اب تک نہیں آیا تھا۔ تعبیر اور ظرفشاں قریب 1 گھنٹہ پہلے اسے یہاں چھوڑ کر گئی تھی۔ کمرے کی سجاوٹ اسے مسمرائز کرنے لگی۔ آریان نے سفید پھولوں کو ترجیح دی تھی، تبھی ہر جانب سفید پھول اپنی بہار دکھا رہے تھے، لیکن اب وہ بہار دکھلاتے اسے خزاں کی مانند لگنے لگے تھے، کیونکہ آریان کو کافی دیر ہو چکی تھی۔ روز کا دل گھبرانے لگا۔ وہ کچھ دیر مزید انتظار کرتی باہر آئی تو باہر سناٹا پھیلا تھا۔ اس نے گھڑی کی طرف نظر دوڑائی تو رات کا 1 بج رہا تھا۔ روز کے ماتھے پر اس ٹھنڈے موسم میں بھی پسینہ چمکا۔ وہ گاؤن سنبھالتی باہر آئی اور سارا مینشن دیکھنے لگی۔ دل بے اعتبار ہونے لگا، آنسو کسی بھی لمحے بہہ جاتے، پر فی الحال وہ آنسو کو اجازت نہیں دینا چاہتی تھی۔ وہ اعتبار قائم رکھنا چاہتی تھی۔ وہ اب بیسمنٹ کی طرف آئی، وہاں کا سارا ایریا دیکھتی۔ اس کی ہمت جواب دینے لگی۔ اس نے دیوار سے ٹیک لگا کر سانس بحال کیا۔ وہ یہیں ہوگا، کہیں نہیں جا سکتا۔ اس نے بند آنکھوں کو کھولا اور خود کو جتلایا، اپنے دل کو بہلایا۔ وہ آخری روم کی طرف بڑھی، شاید وہ وہاں ہو، لیکن امید دم توڑ گئی۔ ٹانگیں بے جان ہونے لگی۔ وہ رب سے اس کی حفاظت، اس کی واپسی کی دعائیں مانگتے۔ اوپر آئے تو باسط شاید پانی لینے کچن کی طرف آیا تھا۔ کیا ہوا روز، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ریان پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں، وہ کمرے میں بھی نہیں ہے، اس نے بھرائی آواز میں کہا۔ کیا؟ باسط حیران ہوا تھا۔ مجھے باس کو بتانا ہے۔ وہ آنکھیں رگڑتی اوپر یزدان کے کمرے کی طرف بڑھی۔ اب وہی تھا جو کچھ کر سکتا تھا۔ اس نے یزدان کے دروازے پر دستک دی اور 1-2 بار مسلسل دی۔ کچھ ہی دیر میں یزدان باہر آیا تھا۔ شاید وہ سو چکا تھا، اس کی آنکھیں نیند کی وجہ سے سرخ تھیں۔ کیا ہوا روز؟ اس نے نہایت شگفتگی سے پوچھا۔ ریان، اس نے محض اس کا نام لیا۔ یزدان کی نیند بھاگ سے اڑی۔ کیا ہوا روز؟ روز کو رونا آنے لگا۔ باس، آریان پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں، میں سارا مینشن دیکھ چکی ہوں، وہ کہیں نہیں ہے۔ روز کی گھبرائی بھیگی آواز پر یزدان یک لخت پریشان ہوا تھا۔ اس کی پھولی سانسیں اور رونا سا چہرہ ظاہر کر رہا تھا کہ وہ کافی دیر سے اسے تلاش کر رہی ہے۔ کیسے کہاں چلا گیا؟ تم کہاں تھی؟ وہ روز سے پوچھتا آگے بڑھا، جبکہ روز اپنا گاؤن سنبھالتی اس کے پیچھے آئے۔ وہ چند منٹوں میں دوبارہ پورا مینشن دیکھ چکے تھے، لیکن آریان کا کچھ پتہ نہیں چلا تھا۔ گارڈ سے پوچھو، باسط باہر دیکھو، گراؤنڈ میں دیکھوں، پیچھے طرف دیکھو، وہ یہیں کہیں ہوگا، ہر جانب ڈھونڈو اسے۔ وہ گارڈز اور باسط کو کہتا خود بھی باہر بڑھنے لگا۔ جب اس کے قدم رکے تھے، آریان کو کچھ ہو گیا تو وہ کیسے کہیں جا سکتے ہیں؟ وہ تو یہاں کے راستے بھی نہیں جانتے، وہ تو ابھی مکمل ٹھیک بھی نہیں ہوئے تھے، کہیں شہن ساگر انہیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، آریان کو کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میں جی نہیں پاؤں گی، میں مر جاؤں گی۔ باس، یزدان نے مڑ کر روز کو دیکھا، جس کی آنکھیں گلابی ہو چکی تھیں، جبکہ چہرہ روک کر الگ ہی حزن میں مبتلا ہوا تھا۔ وہ زمین پر گرنے کے انداز میں بیٹھی تھی، اس کے لفظوں میں بھی بے قراری، الجھن تڑپ تھی۔ یزدان لب بھیج کر اس کے پاس آیا اور اسے کندھوں سے پکڑ کر کھڑا کیا۔ اتنی جلدی گھبرا گئی؟ روز نے بہتی آنکھوں سے یزدان کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو کہ اب بھی نہ گھبراؤں، وہ مل جائے گا، میں ابھی بیسمنٹ میں دیکھتا ہوں، شاید وہ مینشن کا راستہ بھول گیا ہو۔ کیسے بھول سکتے ہیں؟ وہ کم از کم مجھے بتا کر تو جاتے۔ وہ دبا دبا چیخی، جبکہ یزدان بے بس ہوا تھا۔ روز کی حالت اسے مزید پریشان کر رہی تھی۔ وہ مل جائے گا، پر تم خود کو سنبھالو۔ کیسے سنبھالو؟ آپ نے کہا تو وہ اب مجھے کبھی چھوڑ کر نہیں جائے گا، لیکن وہ چلا گیا، مجھے آج پھر تنہا کر گیا۔ روز کے لفظوں میں شکوے تھے جو یزدان کو نظر چرانے پر مجبور کر گئے تھے۔
सनम भी कमरे से बाहर आई। आर्यन की गैर मौजूदगी उसका रंग उड़ा गई। वो पत्थर की मूरत बड़ी वहीं खड़ी रह गई थी। उसे संभालो सनम, मैं आर्यन को तलाश करता हूँ। वो सनम को रोज़ की जानिब आने का कहता खुद बाहर निकल गया। इस वक्त उसके पास कहने को कुछ नहीं था। तुम लोग कहाँ थे? वो गार्ड पर दहाड़ा। सर हम यहीं थे। जैन सर बाहर गए हैं। तो उसके बाद गेट बंद कर दिया गया। गार्ड की तफसील पर वो मज़ीद परेशान हुआ था। वो पॉकेट से मोबाइल निकाले, जैन का नंबर मिलाने लगा, लेकिन दूसरी जानब से कोई उठा नहीं रहा था। वो पेशानी मसलता अंदर आया तो रोज़ अब कोच पर बैठी आंसू बहाने में मशगूल थी। रोज़ रोना बंद करो। उसके आंसू यजदान को अजियत दे रहे थे, लेकिन वो यजदान को देखते फिर से रोने लगी थी। आर्यन का यूं गायब होना उसकी जान पर बन आया था। बासित कुछ पता चला? बासित के पिछली जानिब से वापस आने पर बेकरारी से गोया हुआ। बासित ने नफ़े में सर हिलाया, जबकि रोज़ एक आस लगाए बैठी थी जैसे वो भी अब ख़त्म हो गई थी। यजदान ने अपने पेशानी सहलाई और बाहर की जानिब बढ़ने लगा। अब आर या पार का वक्त था, लेकिन उसके कदम थम गए थे। बासित भी सनम के करीब आकर ठहर गया। सनम ने आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन बासित ने उसका बाजू पकड़ लिया। सामने आर्यन और जहन मौजूद थे। यजदान के माथे पर बाल नुमाया हुए। तुम दोनों कहाँ थे? यजदान ने संजीदगी से पूछा, जबकि जहन ने आर्यन को देखा जो चेहरे पर खफीफ सी मुस्कान सजाए खड़ा था, जबकि रोज़ जो सुन सी बैठी थी वजूद में एक फरेरी सी दौड़ी। वो फौरी खड़ी हुई, अब भी जैसे दिल बदगुमानी में मुब्तला था। मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ जैन चौधरी, यजदान बुलंद आवाज़ में बोला। उसका गुस्सा सातवें आसमान पर जा पहुंचा था, जबकि रोज़ अब फैली आंखों से आर्यन को देख रही थी। वो ठीक था, सही सलामत उसके सामने खड़ा था। कुछ देर पहले जो उम्मीद तम तोड़ गई थी, वो आर्यन का नाम बुड़बुड़ाती आ गए तो आर्यन ने इस में सर हिलाया। गुमान से यकीन की जानिब सफ़र गामजन हुआ तो वो तेज़ कदमों से भागती उसके पास आती, उसके सीने से जाल गई। आर्यन एक पल के लिए बेहिस्सो हरकत रह गया। कुछ समझ नहीं आया कि क्या तासुर दे वहाँ मौजूद जैसे सबको झटका लगा था, जबकि यजदान का गुस्सा हैरानगी में बदला था और जहन रोज़ की हरकत देखता निगाह का रुख बदल कर रह गया, लेकिन लबों पर शरीर मुस्कान फैल गई। रोज़ संभाल लो खुद को। आर्यन ने लब दबाकर इर्द गिर्द देखा और कंधों से पकड़कर सीधा किया। खीफा से वो इस वक्त वो जैसे किसी से नज़र मिलाने की पोजीशन में नहीं रहा था। रोज़ से ऐसी हरकत की उसे उम्मीद नहीं थी। क्यों गए तुम? ऐसा कोई जाता है? कहाँ गए थे तुम जानती हो मैं कितना डर गई थी। उसका गिरेबान जकड़ कर वो वहाँ सबको एक और झटका दे चुकी थी। भीगी आवाज़, मखसूस लबो लहजा जो सबके चेहरों पर मुस्कान लाता था, आज भी वही लाया था। रोज़ सब देख रहे हैं। आर्या ने उसे एहसास दिलाना चाहा तो वो भीगी खफकी भरी निगाह से उसे देखने लगी। आर्या ने लब गोल किए, सॉरी का, और कंधे भी हल्के से झुकाया जैसे शर्मिंदा हुआ हो। रोज़ ने सर झटका, जैसे उसकी सॉरी से शर्मिंदा होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तुम्हारे बास क्या सोचेंगे? वो बुड़बुड़ाया तो रोज़ चौंकी। यजदान ने दांत पीसकर जहन को देखा जो आज के हालात की वजह था। वो पॉकेट में हाथ डाले आगे आया और यजदान के करीब झुका। तुम्हारी बीवी ने अगर तुम्हें ये मंजर देखते हुए देख लिया तो तुम्हारा खून कर देगी, इसलिए अपने कमरे में चले जाओ। यजदान ने एक ज़ोरदार पंच उसके मुंह पर मारा। जहन के होंठ पर खून की बूंद नुमाया हुई, जबकि सनम की चीख बेसाख्ता थी। सद शुक्र था कि बासित पास था, वरना वो अब तक भाग चुकी होती। वो तो अभी एक सदमे से नहीं निकली थी, दूसरा सदमा सामने खड़ा था। क्या यार मशवरा दिया है और तुम मरने मारने पर उतर रहे हो? जैन अंगूठे से खून साफ किए बोला, कमीने इंसान, हम सब की जान निकल गई थी। रोज़ की हालत देखिए तुमने। यजदान दौड़ा था, लेकिन जैन का वही नॉर्मल अंदाज था। रोज़ का रायान ही मुझे ज़बरदस्ती लेकर गया था। रोज़ ने हैरत से आर्यन की जानिब देखा जिसने इस बात में सर हिलाया था। मतलब? यजदान ने अचंभे से पूछा। बाप बनने वाले हो, आप भी पूछ रहे हो? यजदान को अब भी समझ नहीं आया। वैसे छोटी उम्र में शादी का यही नुकसान होता है, इंसान की याददाश्त जल्दी कमज़ोर होने लगती है। उसने यजदान को मज़ीद तपाया, जबकि रोज़ और सनम का चेहरा सुर्ख हुआ था। सनम को वहाँ अपना खड़ा होना फजूल लगा। उसने बासित को देखा जो अब मानी खींच नज़रों से सनम को देख रहा था। सनम ने घबरा कर निगाह का रुख बदल लिया। जैन तुम मर जाओगे मेरे हाथों। उसे मारने को लपका। जब वो कह का लगाता उसे काबू कर चुका था। छोड़ो मुझे पागल इंसान। वो वेडिंग नाइट गिफ्ट लेने गया था। वो कान के करीब झुके घुर्राया तो यजदान की हरकत भी थमी। जैन ने नायत आहिस्तगी से कहा था, इसलिए कोई सुन नहीं पाया। बस मुझे भाई से पूछने दे वो कहाँ गए थे। सनम भी दबा दबा बोली, बेवकूफ़ लड़की, तुम्हारा भाई तुम्हारी भाभी के लिए गिफ्ट लेने गया था। बासित ने सामने देखते कहा तो सनम की हैरत भी बजा थी, पर यक लख्त
وہ منہ بگاڑ کر رہ گئی۔ میرا بھائی اس معاملے میں آپ سے تو سمجھدار نکلا، وہ نخوا سے بولی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ باسا نے سوالیہ نگاہ سے اسے دیکھا۔ میں تو بیوقوف ہوں، خود سمجھ جائیں، وہ منہ پھلاتی بولی۔ تو باسط کو سمجھ آیا تھا، اس نے صنم کو اب تک کوئی اسپیشل گفٹ نہیں دیا تھا۔ وہ بالوں میں ہاتھ پھیر کر رہ گیا جبکہ صنم وہاں سے غصے میں واک آؤٹ کر گئی تھی۔ ذہن یزدان کی گردن کے گرد بازو ہیل کرتا اسے روز کے پاس لایا۔ یزدان نے گردن آزاد کروانا چاہا لیکن زین نے کوشش ناکام بنا رہی تھی۔ روز نے زین کو دیکھا تو بخوا کا ارد گرد دیکھنے لگی۔ اپنی کی گئی حرکت پر اب اس سے شدید حیا آئی تھی۔ سر وہ میں زین کو دیکھتے وہ وضاحت دینے لگی۔ جب زین نے ہلکی سی اس کے سر پر چپت لگائی تو زبان دانتوں تلے دباتی سر جھکا گئی۔ اتنی جلدی بدگمانی اچھی نہیں ہوتی، اور اریان جیسے مخلص شخص سے بدگمان کبھی مت ہونا، کیونکہ وہ تمہارے لیے ہی موت کو مات دیے واپس آیا ہے۔ اس نے روز کو یہ سب اس کی زبان میں کہا تھا جو اسے کافی کچھ سمجھا گیا تھا۔ اس نے بھیگی آنکھیں رگڑ کر سر اس بات میں ہلایا۔ ویسے روز مجھے لگتا تھا تعبیر ہی میرے معاملے میں پاگل ہے، لیکن تم نے تو آج پاگل پن کی انتہا کر دی۔ یزدان نے اس نے مصنوعی گھوری سے نوازا۔ سر وہ میں ڈر گئی تھی، وہ لب کا کونا دباتی بمشکل کہہ پائی، جبکہ یزدان اب پرسکون ہوا تھا۔ ہماری روز کو تم نے آدھے دن میں ہی بدل دیا آریان ساگر ملک۔ ایسا نہیں ہے باس، وہ فوری بولی۔ ایسا ہی ہے روز، یزدان نے دانت پیس کر کہا تو وہ جھمتی آریان کے بازو میں منہ چھپا گئی تھی۔ سب کے کہکوں نے اسے مزید شرمندہ کیا تھا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر کمرے میں لایا تو روز کے ہاتھوں میں کپ کپاہٹ بڑھنے لگی۔ آریان نے واضح اس کا کپ کپاتا ہاتھ محسوس کیا۔ آریان نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں دبا کر سہلائے تو روز نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ نیلی آنکھیں واضح ہوئیں۔ آریان ساگر کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ تمہیں لگا میں چھوڑ کر چلا گیا تھا؟ روز نے اس بات میں سر لایا۔ یعنی وہ جھوٹ نہیں بولنا چاہتی تھی۔ تم جانتی ہو میں کہاں گیا تھا؟ اس نے اب بھی روز کے ہاتھوں کو سہلانا جاری رکھا تھا۔ روز ہمہ گوش ہوئی۔ میں تمہارے لیے یہ لینے گیا تھا۔ اس نے اپنی پاکٹ میں سے ایک باکس نکال کر روز کے سامنے کیا۔ روز متعجب ہوئی جبکہ ایک دم اس کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ اسے اپنی کچھ دیر پہلے کی حرکت یاد آئی تھی۔ اب تو سمجھ آ گیا ہوگا کہ تمہارے دونوں باس اس لیے آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، مجھے لگا تم چھوڑ گئے۔ اگر تم کچھ دیر اور نہ آتے تو مجھے سانس نہیں آتا، ریان اور میں مر جاتی۔ اس کے شفاف گالوں پر آنسو باہر نکلے تھے۔ ہاں، اس نے انگوٹھے سے اس کے آنسو کو صاف کیا۔ مرنے کی باتیں آج کے بعد ہم دونوں کے درمیان بالکل نہیں ہوگی۔ اب سے تو ہمیں جینا ہے ایک دوسرے کے لیے۔ روز نے بھیگی مسکان کے سنگ اس بات میں سر ہلایا۔ آریان نے اسے دیکھ کر وہ باکس اوپن کیا تو اس میں ایک رنگ تھی۔ روز کی نیلی آنکھوں میں ستائش ابھری۔ اس نے پھیلی آنکھوں سے آریان کو دیکھا۔ وہ ڈائمنڈ سٹون سے سجی رنگ کافی دیدہ زیب تھی۔ یہ رنگ 3 سال پہلے خریدی تھی۔ تو تم یہ لینے گئے تھے؟ روز نے بمشکل پوچھا۔ ہاں، آریان کے جواب پر وہ آنکھیں پھیلا کر رہ گئی۔ تمہیں یاد ہے جب تم میرے سینے سے آ لگی تھی، میرے درد کو تم برداشت نہیں کر پائی تھی؟ ریان ہم کوئی اور بات کرتے ہیں۔ روز نے اس کی بات کاٹی۔ نہیں، تمہیں میں وہ تکلیف، وہ لمحات یاد نہیں کروانا چاہتا، بلکہ تمہیں اپنے بہتر لمحات بتانا چاہتا ہوں جو اس مشکل زندگی میں آسانیوں کی وجہ تھے۔ اس نے روز کو دیکھتے کہا تھا۔ ان لمحوں نے مجھے یہ بتا دیا تھا کہ آریان ساگر کا دل ایک پری کے لیے شدت سے دھڑک اٹھا۔ جس وقت انم کی موت ہوئی تھی اس سے چند دن پہلے میں نے یہ رنگ لی تھی، لیکن پھر اس کی موت کے بعد میں تمہاری رہائی کی راہ ڈھونڈنے لگا تھا، لیکن کچھ حادثات ہوتے گئے اور میں اسے اپنے لاکر میں رکھ کر بھول گیا تھا، اور اچھا ہوا بھول گیا، ورنہ آج میں تمہاری دیوانگی نہ دیکھ پاتا۔ روز جھیمتی تھی۔ تم نے اس رنگ کے لیے اپنی جان مشکل میں ڈال دی، اگر کچھ ہو جاتا تو؟ وہ خفا ہوئی۔ تمہاری دعائیں ساتھ تھیں۔ آریان نے اسے لاجواب کیا۔ کیا میں تمہیں یہ پہنا دوں؟ اس نے روز کا گلابی چہرہ دیکھنے اجازت چاہی تو اس نے مسکرا کر سر ہلایا اور اپنا ہاتھ سامنے کیا۔ اس شخص کی یہ اجازت والی ادا روز کو دل و جان سے پسند آئی تھی۔ کبھی مت سوچنا کہ آریان ساگر تمہیں دوبارہ چھوڑ کر جائے گا، کیونکہ آریان ساگر تمہیں پانے کے لیے خود کو فنا کر کے واپس آیا ہے۔ اس نے رنگ تیسری انگلی میں پہنائی اور پھر انہیں شفاف ہاتھ کی انگلیوں پر اپنے لب مس کیے تھے۔ روز کا پورا وجود کانپ گیا تھا، پہلے خوف سے اور اب اس کے لمس کی حدت نے اسے کپ کپایا تھا۔ اس نے ہاتھ آزاد کروانا چاہا لیکن آریان نے آزاد نہیں کیا۔ تمہیں یاد ہے روز تم نے کہا تھا کہ آلویز سٹے ود می۔ اس دن میں تمہیں جواب نہیں دے سکا، لیکن آج میں کہنا چاہتا ہوں آئی پرومس آئی ول آلویز بی ود یو۔ اس نے روز کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وعدہ کیا اور ایک بار پھر انگلیوں کو چھو کر وعدہ کے
मोहर उन उंगलियों पर साबित कर दी। रोज़ का पूरा वजूद उस एक लम्हे के हिसार में जकड़ गया। वो एक बार फिर रोने की तैयारी पकड़ने लगी, लेकिन आर्यान ने उन आंखों पर अपने तिश्ना लब रखे। वो सुन पड़ गई। मैंने इस रोज़ भी इन आंखों को छूने की जसारत की थी जब ये मेरी तकलीफ़ देकर आंसू बहा रही थी, लेकिन उस दिन मुझे हक हासिल नहीं था और आज सिर्फ मोहब्बत का इदराक हुआ था। पर आज जब मोहब्बत सड़ चार कर बोल रही है, ये आंखें अब आंसू क्यों बहाएं? उसने रोज़ का चेहरा हाथों में भर लिया। मैं कुछ कहना चाहती हूँ। रोज़ ने उसके जज्बात लौटाती आंखों से नज़र चुराए कहा, आज मैं तुम्हें ही सुनना चाहता हूँ, लेकिन मैं कोई गुरेज की वजह सुनने का ख्वाहिशमंद नहीं हूँ। बस तुम्हारी बेकरारियाँ, तुम्हारी अनकह दुख सुनना चाहता हूँ। उसके गलों पर अपना लमस की मोहर लगाता वो रोज़ की सांसों की रवानी बढ़ा गया था। रायान, वो फुली सांसों के संग बोली, बोलो तुम वहाँ क्यों गए? अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? उसने आर्यन के कोट को थामा। कैसे कुछ हो जाता? पहले मुझे अपनी ज़िंदगी की परवाह नहीं थी, लेकिन अब मैं ये ज़िंदगी खोना नहीं चाहता तुम्हारे साथ। मैं बहुत अरसा जीना चाहता हूँ कि तुम्हारी तकलीफ़ें राहत में बदल जाएं और तुम्हारे सब दुख खुशियों में। उसने रोज़ की दूधिया बाजू पर से गाउन गाउन ऊपर किया। वहाँ अब भी निशानात थे, बिल्कुल मध्यम से, जो शायद किसी को नज़र न आते, लेकिन आर्यन उनसे बखूबी वाकिफ था। रायन, छोड़ो, ये सब पुराने हैं। वो अपनी पलकों को झपकाती खसियाहट से बोली, जैसे उसकी तवज्जो किसी और जाने मबजूल करवाना चाहती हो, ताकि वो उसके ज़ख्म देकर दोबारा उन तकलीफ दे लम्हात के ज़ेरे असर ना चला जाए। उसने रोज़ के निशानात को अंगूठे से सहलाया। आर्यन की आंखें सुर्ख होने लगी। रोज़ ने फौरी अपना बाजू आज़ाद करवा लिया और आर्यन का चेहरा आज फिर हाथ में थाम लिया। मैं कितना कमज़ोर था रोज़, तुम्हारी हिफाजत नहीं कर पाया। स्टॉप इट रायन। उसने एड़ियाँ बुलंद की और माथे से माथा जोड़ लिया। आर्यन ने उसकी गर्दन की गिरद अपने हाथ रखे। आई डोंट वांट टू मिस दोज मोमेंट्स। आई लव यू रायन, आई लव यू सो मच। उसकी भीगी आवाज़ का इकरार आर्यन सागर को सब माजी के लम्हात भुला गया था। हाल के लम्हात दोनों को एक दूसरे में खो जाने पर मजबूर करने लगे थे और आर्यन ने अपने दिल के सब पहरे हटाए, उसे सीने में समो लिया। वो उसके दिल के मकाम पर अपना हाथ रखते सीने पर सर रखे बोझल सा मुस्कुराई थी। अब ये डर खौफ नहीं था कि वो उसे छोड़ जाएगा, क्योंकि इन दोनों के मसीहाओं ने उन्हें इत्मीनान दिलवाया था कि वो एक दूसरे के लिए बनाए गए हैं और हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। और अल्लाह पाक ने उस शख्स को वापस ज़िंदगी की जाने मोड़कर रूस का यकीन मज़ीद पुख्ता किया था। ख़वातीनो हज़रात, चैनल पर आने का बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।